अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी औक़ातिना व जहदिना आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। और आज जिस मौजू पे मैं आपसे बात करने आई हूँ वो है नमाज की अहमियत और फ़र्ज़ियत। मोमिन और काफिर में फ़र्क करने वाली चीज़ जो है वो नमाज है। और हम मुसलमान हैं और हम सभी जानते हैं कि नमाज को 5 वक्त जो है वो मुसलमानों पे फ़र्ज़ कर दिया अल्लाह ताला ने। और इसकी पूछ होगी क़यामत के दिन, और ये उन फ़राइज़ में से है जिनको हम छोड़ नहीं सकते। ठीक है, तो इसके अलावा जो नमाज़ें हैं वो नफल नमाज़ें हैं, हम जितनी भी पढ़ लें, और उनके बारे में भी इंशाअल्लाह ताला हम अब स्टेप बाय स्टेप जानते रहेंगे। सहाबाए कराम कहते हैं कि हम किसी के कुफर का पता उसके तर्के नमाज से लगाते थे। अगर कोई शख्स मुनाफिक है और वो भी मस्जिद में आकर नमाज अदा कर रहा है तो हम ये समझते थे कि वो मुसलमान है। क्यों? क्योंकि वो उसका दिल का मामला हमें नहीं पता, लेकिन क्या है, वो मस्जिद में आके नमाज पढ़ रहा है। लेकिन एक शख्स जो मुसलमान होते हुए घर रहता और मस्जिद में नमाज पढ़ने नहीं आता और तर्क नमाज करता, तो हम क्या कहते कि मोमिन और काफिर में तो फ़र्क ही नमाज करती है। इसका मतलब है कि ये अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी कर रहा है, तो क्या है, ये काफिर है। और उलमाए कराम का ये कहना है कि आप किसी ऐसे शख्स के साथ अपनी बेटी की शादी भी ना करें जो तर्क नमाज करता हो। तो बेहतर है कि हम जाने कि नमाज की कितनी अहमियत और फजीलत है। हज़रत अबू तलहा कहते हैं कि मैंने 2 लोगों को पनाह दी थी अपने घर, और उनमें से जो एक सहाबी थे वो शहीद हो गए, और जो दूसरे सहाबी थे वो 1 साल बाद फ़ौत हुए उनके। तो ज़ाहिर है कि मैंने सोचा कि शहीद का दर्जा जो है वो जिसको मौत बिस्तर मर्ग पे है उससे बेहतर है और उससे अफ़ज़ल है। तो मैंने कुछ अरसा बाद उन दोनों की अमवात के ख्वाब में देखा कि जो सहाबी शहीद हुए थे और जो फौत हुए हैं उनका दर्जा शहीद सहाबी से ऊपर है और बुलंद है। तो मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि शहीद के तो बहुत बुलंद दर्जात हैं, और जो फौत हुए हैं उनके बाद 1 साल बाद, तो वो उनको उनसे ऊपर दर्जा क्यों मिला? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्योंकि उसने 1 साल की नमाज़ें ज़्यादा अदा की, 1 साल के रोज़े ज़्यादा रखे, 1 साल की इबादत ज़्यादा की, इसलिए अल्लाह ताला ने उसका एक दर्जा जो है वो बुलंद किया। तो इससे पता चलता है कि नमाज़ें इंसान के दर्जात को कैसे बुलंद करती हैं। हमारे नामा-ए-अमाल में 8वां, 9वां, तीसरा, चौथा, दूसरा कितना हिस्सा इसका होगा, वो हमारे खुशू-ख़ुज़ू पे जो है वो डिपेंड करता है कि जितनी मोहब्बत, लगन और शौक़ के साथ हम नमाज़ अदा करते हैं, उतना ही जो है वो अल्लाह ताला हमें अजर देते हैं। नमाज की फ़र्ज़ियत जो है इसके बारे में है कि अपने बच्चों को नमाज पढ़ने का हुक्म दें जब वो 7 साल के हो जाएँ। 7 साल से हुक्म देना शुरू कर दें, और अगर वो 10 साल के हो जाएँ तो तब क्या करें? तब इस कदर फ़र्ज़ है कि अगर आपका बच्चा नमाज नहीं पढ़ रहा तब, जबकि वो 10 साल का हो चुका है, तो फिर उसको मारें। क्यों? क्योंकि वो बलूगत के करीब है। और नमाज की जो फ़र्ज़ियत है तो उस पे ये भी हुक्म आया कि अगर तब बच्चा आपका नमाज नहीं पढ़ा, जब वो 10 साल का हो चुका है, तो उसको मारें, लेकिन ये है उसको तंबीह करें, लेकिन उसको नमाज पर लगाएँ। जी, इसके अलावा जो नमाज की फ़ज़ीलत है वो ये है कि 5 नमाज़ें इन गुनाहों को जो इन नमाज़ों के दरमियान में होते हैं मिटा देती हैं। जैसे फ़जर की नमाज़ पढ़ने के बाद हमसे अगर कुछ छोटे गुनाहे सग़ीरा हो भी गए हैं, तो ज़ोहर की नमाज़ तक अगर हमने कोई भी गुनाह किए हैं और ज़ोहर की नमाज़ अदा की है, तो वो ज़ोहर की नमाज़ फ़जर से ज़ोहर के दरमियान किए जाने वाले गुनाहों को मिटा देगी। इसी तरह असर, मग़रिब और इशा, और फिर दोबारा से फ़जर। तो लाज़मी है कि हम नमाज़ों का क़याम जो है उसके ऊपर तवज्जो दें। और एक बार अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से पूछा कि एक शख्स जिसके घर के बाहर से एक नहर गुजरे और वो 5 वक्त उस नहर में नहाए, गुस्ल करे, तो क्या उसके जिस्म पे कोई मैल, कुचैल और गंदगी बाकी रहेगी? सहाबाए कराम ने कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो तो पाकीज़ा हो गया, उसने तो इतनी तहारत का एहतमाम किया, तो उसके जिस्म पे तो कोई मैल, कुचैल या गंदगी बाकी नहीं रहेगी। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यही मिसाल 5 नमाज़ों की है। अल्लाह ताला इनके सबब क्या करते हैं? गुनाहों को माफ़ फरमा देते हैं।
تو بہت ضروری ہے کہ ہم اپنی نماز کی تصحیح کریں، ہم نماز کو اس طریقے پہ پڑھیں جس طریقے پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں پڑھنا سکھائی ہے۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ جن سٹیپ بائی سٹیپ ہم جس طرح سے اس کورس کو آگے لے کے جائیں گے، آپ ساتھ بنے رہیں اور کوشش کریں کہ اس طریقے کو سیکھیں، اپنائیں، اور اپنے طور پر بھی کوشش کریں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نماز کو کا جو طریقہ ہے اس کو اپنائیں۔ اور آپ یقین جانیں جتنا نماز میں خشوع ہوتا ہے، جس طرح نماز پڑھنے کے بعد دل راضی ہو جاتا ہے، تو آپ کی زندگی میں کوئی ڈپریشن بھی نہیں رہتا ہے۔ اور پھر جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ منافقوں پہ 2 نمازیں بھاری ہیں، فجر اور عشاء۔ اور پھر دیکھ لیں کہیں ہمارے دل میں کوئی نفاق تو نہیں، کوئی منافقت تو نہیں، کہیں ہم پہ فجر اور عشاء بھاری تو نہیں، کیونکہ عام طور پہ آپ نے بہت لوگوں کو کہتے ہوئے سنا ہوگا کہ چھوٹی نمازیں تو پڑھ لیتے ہیں، فجر کے ٹائم اٹھنا مشکل لگتا ہے اور عشاء کی نماز تو اتنی بڑی ہے، پڑھنے کا دل نہیں کرتا، بہت مشکل، کس طرح پڑھیں؟ تو آپ دیکھ لیں کہ کافر اور مومن کی نماز میں جو فرق ہے، جو منافق ہے اس کو فجر اور عشاء کی نماز بہت زیادہ بھاری ہے، اور مومن کے لیے کیا ہے؟ نماز آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے تھے نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ کیا نماز آپ کی اور میری آنکھوں کی بھی ٹھنڈک ہے؟ کیا ہمارا دل بھی نماز پڑھ کے اتنا ہی راضی اور خوش ہوتا ہے؟ تو ہمیں یہ چیز جو ہے وہ اس کے اوپر اپنے دلوں کا جائزہ لینا چاہیے۔ اور پھر یہ ہے کہ نماز کے لیے پیدل چل کر جانے سے کیا ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ ہر قدم کے بدلے انسان کے درجات بلند کرتے ہیں۔ اور پھر یہ ہے کہ نماز جو ہے، ایک بار نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں، حضرت ابن مسعود فرماتے ہیں کہ میں نے پوچھا کہ اللہ تعالیٰ کو کون سا عمل زیادہ محبوب ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وقت پر نماز ادا کرنا۔ میں نے کہا پھر کون سا؟ تو فرمایا والدین کے ساتھ اچھا سلوک۔ میں نے کہا پھر کون سا؟ تو آپ نے فرمایا اللہ کے راستے میں جہاد، اور فرمایا آدمی اور شرک کے درمیان نماز حائل ہے۔ تو شرک کو اللہ تعالیٰ نے سب سے بڑا جھوٹ، بہتان قرار دیا، اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں مومن مجھے گالی دیتا ہے جب وہ کسی کو میرا شریک بناتا ہے۔ تو ضروری ہے کہ ہم نماز کو سیکھیں، سمجھیں اور جانیں، اور اس کی اہمیت کو جانیں۔ تو دیکھیں کہ کچھ ترجیحات ہماری بھی مختلف ہو گئی ہیں آج کے دور میں۔ ہماری ماں اپنے بچے کو صبح اسکول جانے کے لیے تو جلدی اٹھا دے گی، اور اگر کوئی پیپر ہے، کوئی اسائنمنٹ ہے، تو صبح فجر کے ٹائم یا تہجد کے ٹائم اٹھا کے بٹھا دے گی کہ تم ریوائز کر لو۔ لیکن فجر کی نماز میں کیا کہتی ہیں؟ رات دیر سے سویا تھا بیچارہ، اٹھ نہیں سک رہا۔ ہم اپنے بچوں کو کیسے ہی مارجن دے سکتے ہیں؟ اگر کسی گھر میں آگ لگ جائے اور آپ کا بچہ اندر سو رہا ہے، تو کیا آپ اس کو سوتے رہنے دیں گے کہ وہ سو رہا ہے اس کی نیند خراب نہ ہو؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خندق کے موقع پر عصر کے وقت جو ہے وہ کافروں نے حملہ کر دیا تھا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عصر کی نماز جو ہے وہ فوت ہو گئی۔ فوت کیوں کہا گیا اس کو؟ کیونکہ اتنا اس شخص کے لیے غم کا مقام ہے جس کی عصر کی نماز چلی جائے، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں جس نے عصر کی نماز چھوڑی اس کا مال و متاع برباد ہو جائے۔ ٹھیک ہے، اور اس نماز کی بہت زیادہ اہمیت ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ کفار کے گھروں کو آگ سے بھر دوں کہ ان کی وجہ سے میری عصر کی نماز فوت ہوئی۔ تو آپ دیکھ لیں کہ اگر ہم جانتے بوجھتے نماز چھوڑیں، اور پھر ہم یہ کہیں کہ ہم نے لا الہ الا اللہ پڑھا ہوا ہے اور ہم نے کلمہ پڑھا ہوا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں خود ہی بخشا لیں گے، اور خود ہی ہماری سفارش ہو جائے گی، اور ہم سیدھا جنت میں چلے جائیں گے۔ تو جنت کا ٹکٹ اتنا آسان نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نا انصاف نہیں ہے کہ کرنے والے اور نہ کرنے والے کے درجے برابر کر دیں۔ اللہ تعالیٰ سے بہترین انصاف کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی نمازوں کو بہترین کرنے کی توفیق عطا فرمائے، مجھے بہترین سکھانے کی اور آپ کو سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہماری نمازوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، آمین یا رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔